अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। उम्मीद है आप तमाम हिज़्ज़ात खैरियत से होंगे। प्यारे मोहतरम अज़ीज़ दोस्तों, सवाल आया है कि हमें एक सूरत याद है, हम नमाज नहीं पढ़ेंगे। काहे नहीं पढ़ोगे भाई, काहे नहीं पढ़ोगे? ठीक है, सवाल है हमें एक सूरत याद है तो हम नमाज नहीं पढ़ेंगे। ठीक है, अभी मैंने बहुत सारी वीडियो नमाज के ताल्लुक से अपलोड कर दिया है। अब लोग इसी तरह का सवाल कर रहे हैं और कह रहे हैं हज़रत एक वीडियो बनाइए। मैंने नमाज के मुतालिक इसी चैनल के ऊपर बहुत वीडियो अपलोड कर चुका हूँ। मेरी ये दिली ख्वाहिश है कि आप लोग नमाज पढ़ना सीख जाएं। हाँ मेरे भाई, ये फर्ज है, नहीं अदा करेंगे तो कब्र में हिसाब होगा, हशर में हिसाब होगा। अल्लाह के हुजूर आप क्या जवाब देंगे मेरे भाई? कर्ज रहेगा ये। हाँ, मैं बहुत वीडियो बना रखी हैं। बहरहाल जनाब का जो है सवाल है कि हमें एक सूरत याद है, हम नमाज नहीं पढ़ेंगे। तो भाई कैसे नहीं पढ़ोगे भाई, कैसे नहीं पढ़ोगे? पढ़ना पड़ेगा। मैं आपको बता रहा हूँ, मैं आपको सिखा रहा हूँ। अगर अब भी ना सीख पाए, अब भी ना जान पाए तो मेरे भाई आप कब सीख पाओगे और कब जान पाओगे? अब एक सूरत आपको कौन सी याद है मुझे नहीं पता है। कोई आपको एक सूरत याद है, ठीक है, कोई भी सूरत याद है। चलिए सूरह अल कौसर ले लेते हैं, ये आपको याद है तो आप इसी एक सूरत के जरिए पांचों वक्त की नमाज पढ़ सकते हैं। कैसे पढ़ेंगे? कहने का मतलब यह है कि हर नमाज की हर रकत में आप सूरह अल कौसर ही पढ़ें, सूरह फातिहा के बाद, बस आपकी नमाज हो जाएगी। बाकी जो सूरतें हैं वो याद करने की कोशिश करें, ठीक है मेरे भाई। हाँ, इसका मतलब ये नहीं है कि आपको एक सूरत याद है तो आप नमाज ही नहीं पढ़ेंगे, नहीं याद है तो आप नमाज ही नहीं पढ़ेंगे। नहीं याद है तो याद करिए। अल्लाह ने आंखें दी हैं, जबान दिया है, मुंह दिया है, समझ दिया है, अकल दिया है, पूरा मुजस्समा बनाया है, फिर रूह अता की है। तो मेरे भाई हमें और आपको चाहिए कि हम मेहनत करें। हम कमाने के लिए, खाने पीने के लिए मेहनत करते हैं, लेकिन हम अल्लाह की इबादत के लिए मेहनत नहीं कर सकते क्या? अल्लाह ने हमें सिर्फ और सिर्फ अपनी इबादत के लिए पैदा किया है मेरे भाई। बकिया का जो वक्त दिया है ना, ये अल्लाह की तरफ से नेमत है, समझ रहे हैं? लेकिन हम और आप करते क्या हैं? हम और आप जो है नमाजों को तर्क करते जाते हैं, नमाजों को छोड़ते जाते हैं। रमज़ान शरीफ का महीना चल रहा है मेरे भाई, पाबंदी के साथ नमाज कायम करें। और मेरे भाई रमज़ान शरीफ का महीना है, इस महीने में अगर आप 1 घंटे, आधे घंटे बैठ करके मेहनत कर देना तो मेरे भाई आप जो है 10 सूरतें याद कर लेंगे, ठीक है। हाँ, और उन्हीं 10 सूरतों के जरिए आप अपना मुकम्मल नमाज पढ़ सकते हैं, कोई मसला नहीं है। लेकिन होता क्या है कि हमें याद नहीं करना है, हमें जो है मेहनत नहीं करनी है, हमें बैठना नहीं है, तो बगैर मेहनत के कुछ भी नहीं होने वाला मेरे भाई। एक कहावत है ना कि जो है प्यासा जो है कुएं के पास जाता है, कुआं प्यासे के पास नहीं आता है। ये याद रखिएगा मेरे भाई। हालांकि मैं तो पूरी मेहनत कर रहा हूँ, आपको बताने की, समझाने की पूरी कोशिश करता हूँ। बहरहाल मैं आपको जो है पूरा मुकम्मल तरीका बता देता हूँ कि अगर आपको एक सूरत याद है तो आपने एक सूरत याद कर ली है, कुछ चीज़ें और याद कर लीजिए। वो चीज़ें क्या क्या हैं मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। वो आप याद कर लीजिए, इंशाअल्लाह आप आसानी के साथ नमाज पढ़ सकेंगे, ठीक है। लेकिन सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा, आपकी स्क्रीन के ऊपर ये बारकोड दिख रहा है। ये बारकोड इसलिए मैंने लगाया है ताकि आप इस पर कुछ डोनेट करें, 100, 50, 200 रुपये। और रमज़ान शरीफ का महीना है, ताकि लोगों तक, जो गरीब हजरात हैं उन तक जो है कुछ मदद पहुँच सके और वो रोज़ा और ईद वगैरह जो भी अखराजात हैं उनके मुकम्मल अच्छी तरह से पूरे हो सके। बहरहाल इसके बारे में ज़्यादा वजाहत करने की कोई ज़रूरत नहीं है, आप खुद इतना अक्लमंद और समझदार हैं और ये बातें आप समझ सकते हैं अच्छी तरह से। आपकी मर्ज़ी है आप डोनेट करें या न करें। देखिए, आपने एक सूरत याद कर ली तो आप जो है अलहम्दो जो है ना, जो अलहम्दो शरीफ है, ये भी एक सूरत है, इसको याद कर लीजिए। ये हर नमाज में, हर रकात में पढ़ी जाती है, हर नमाज में, हर रकात में पढ़ी जाती है, ठीक है। सबसे ज़्यादा अगर कोई सूरत नमाज में पढ़ी जाती है तो वो ये जो है अलहम्दो शरीफ है, इसको याद कर लीजिए, ठीक है। अब इसके बाद आप एक सूरत याद होगी आपको, जैसे सूरह अल कौसर या सूरह फलक या सूरह नास या जो है सूरह इखलास, ठीक है। इनमें से अगर एक सूरत याद है, और सूरह फातिहा का याद होना ज़रूरी है। सूरह फातिहा और एक सूरत, ये हो गई 2 चीज़ें, ठीक है। अब आप जो है अत्तहियात याद कर लीजिए, ठीक है। और मेरे भाई आप याद कर लीजिए दुरूद इब्राहिम याद कर लीजिए, ठीक है। और आप जो है दुआए मासूरा याद कर लीजिए, ठीक है।
اور آپ جو ہے سنا یاد کر لیجئے، سمجھ رہے ہیں میرے بھائی؟ ہاں، اتنی چیزیں اگر آپ یاد کر لیتے ہیں، اور بھی بہت ساری چیزیں ہیں، ٹھیک ہے، دعائے قنوت یہ وتر میں پڑھی جاتی ہیں، ٹھیک ہے۔ اور میرے بھائی اگر آپ کو دعائے قنوت نہیں آتی ہے تو ایک چھوٹی بھی دعا ہے، آپ اس کو پڑھ سکتے ہیں، جس کو کہتے ہیں ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ یہ ایک چھوٹی سی دعا ہے، آپ اس کو بھی پڑھ سکتے ہیں۔ تو اتنی چیزیں آپ یاد کر لیجئے۔ اچھا، ذرا سا میں آپ کو طریقہ بھی بتا دیتا ہوں۔ جیسے کہ آپ نے کوئی بھی نماز کی نیت کر لی، ٹھیک ہے، کسی بھی نماز کی نیت کر لی، میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ فجر کی 2 رکعت نماز فرض کی جو ہے آپ نے نیت کی، تو آپ جیسے ہی نیت کریں گے نا، نیت پختہ دل کے ارادے کا نام ہے میرے بھائی، یہ آپ یاد رکھیے گا۔ منہ سے کہنا کوئی ضروری اور جو ہے نہیں ہے، ٹھیک ہے، یہ ساری صرف جو ہے مستحب ہے منہ سے کہنا، بس دل میں ارادہ کرنا جو ہے ضروری ہے، اس کا ارادہ ہونا چاہیے۔ آپ نے نیت کر لی، نیت کرنے کے بعد آپ نے ثنا پڑھ لیا، ٹھیک ہے، آپ کو ثنا پڑھنا ہوگا، تو آپ نے ثنا پڑھ لیا، ٹھیک ہے۔ ثنا پڑھنے کے بعد آپ کو بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا ہے، اس کے بعد آپ کو کیا پڑھنا ہے؟ الحمد شریف۔ الحمد شریف کے بعد بسم اللہ پڑھنا ہے، بسم اللہ کے بعد آپ ایک سورت پڑھ لیجئے جو آپ کو یاد ہے، ٹھیک ہے، وہ اب اس کو پڑھنے کے بعد آپ رکوع جائیے۔ اب رکوع میں کیا پڑھا جاتا ہے وہ بھی آپ کو پتہ ہے، رکوع میں پڑھا جاتا ہے سبحان ربی العظیم 3 بار یا 5 بار، ٹھیک ہے۔ اور رکوع سے جب اٹھیں گے نا، تب آپ کو بولنا ہوگا سمیع اللہ لمن حمد ربنا لک الحمد۔ امام صاحب کے پیچھے ہیں تو صرف ربنا لک الحمد کہیں گے، اور اگر آپ اپنی خود کی اکیلے پڑھ رہے ہیں تو آپ پورا کہیں گے سمیع اللہ لمن حمدہ ربنا لک الحمد، ٹھیک ہے۔ اور اللہ اکبر بولتے ہوئے آپ کو کہاں جانا ہے؟ سجدے میں، ٹھیک ہے، سمجھ رہے ہیں؟ سجدے میں جانا ہے، 2 سجدے کرنے ہیں۔ سجدے میں پڑھا جاتا ہے سبحان ربی الاعلی 3 بار یا 5 بار، ٹھیک ہے، اتنا پڑھنا ہے، 2 سجدے کرنا ہے۔ 2 سجدے کرنے کے بعد اللہ اکبر بولیے اور کھڑے ہو جائیے۔ کھڑے ہونے کے بعد اب آپ کو یہاں پہ ثنا نہیں پڑھنا ہوگا، کیونکہ ثنا سے نماز شروع کرنے کے لیے پہلی رکعت میں پڑھی جاتی ہے، اس کے بعد ثنا جو ہے کہیں پر آپ کو نہیں پڑھنا ہے۔ جب آپ نماز شروع کریں گے تب جو ہے آپ ثنا پڑھیں گے، ٹھیک ہے۔ اب آپ کو کیا کرنا ہے؟ اب آپ کو جو ہے بسم اللہ پڑھنا ہے، سورہ فاتحہ پڑھنا ہے، پھر بسم اللہ پڑھنا ہے، پھر جو ہے آپ کو وہی ایک سورت ملانا جو آپ کو یاد ہے، اس کو ملانے کے بعد آپ کو جو ہے رکوع میں جانا ہے۔ رکوع میں پہلے رکعت میں آپ نے جو پڑھا تھا وہی پڑھنا ہے، اور جو بول کر کے جو ہے کھڑے ہوئے تھے وہی بول کر کے آپ کو جو ہے کھڑے ہو جانا ہے۔ اس کے بعد آپ کو سجدہ کرنا ہے، سجدے میں جو پڑھے تھے وہ پڑھنا ہے آپ کو، ٹھیک ہے۔ اب آپ نے 2 رکعت نماز کی نیت کی تھی تو آپ بیٹھ جائیں گے سلام پھیرنے کے لیے۔ تو اب یہاں پہ بات سمجھنے کی وہ سمجھ لیجئے، یہاں پہ آپ کیا کریں گے؟ یہاں پہ آپ التحیات پڑھیں گے سب سے پہلے، اس کے بعد آپ درود ابراہیم پڑھیں گے، اس کے بعد آپ دعائے معصورہ پڑھیں گے، اور دعائے معصورہ پڑھنے کے بعد آپ سلام پھیر دیجئے، بس آپ کی نماز ہو گئی۔ پہلے داہنی جانب بعد میں جو ہے بائیں جانب، یہ ہے نماز کا طریقہ۔ کاہے نہیں نماز پڑھو گے 1 سورت یاد ہے؟ کیسی باتیں کرتے ہو یار میرے بھائی، یہ باتیں اچھی نہیں لگتی یار، سمجھ رہے ہیں؟ ہاں، یاد کریے یار، کوشش کریے، اللہ کے واسطے کوشش کریے۔ ہاں، ہم ہیں نا سکھانے کے لیے، بتانے کے لیے۔ آپ مجھے کمنٹ کریے، مجھے بتائیے، میں جو ہے آپ کی کمنٹوں کو دیکھتا ہوں، جواب بھی دیتا ہوں، اور کچھ ویڈیو میں نے نمبر بھی دے رکھا ہے، اب لوگ نماز کے وقت بھی فون کر دیتے ہیں، تو اس کا خیال کرو یار میرے بھائی، نماز کے وقت مت فون کیا کرو۔ امید ہے کہ بات سمجھ میں آ گئی ہوگی، اس کے علاوہ کوئی اگر دقت ہو تو کمنٹ ضرور